Hello to everybody. Again, I'm here with one amazing video to be recorded, and I will do reaction one of our Pakistani movie actor and drama serial actor, one of the good guy from Balochistan, Mr. Ayub Khan. So let's see what's gonna happen. जी अस्सलाम वालेकुम आप सबको और कोयटा के एक खूबसूरत दोपहर में आपको खुशामदीद कहता हूँ। और आज जो है वो है 23 फरवरी 2025। लास्ट जब मैं यहाँ पे था तब डेट थी दिसंबर 2024 की। यहाँ पे आपने देखा होगा शॉर्ट्स में कि एक दुम्बा हमारे साथ मौजूद था और बहुत ही नस्ली दुम्बा मौजूद था। उसके ऊपर सारी मैंने बातें की, वो भी आपने सुनी। दुम्बा मौजूद था लेकिन दुम्बा को ज़बह कर दिया। हाँ, दुम्बा हलाल हुआ और उसकी जो है ना वो लांदी या खदीद जो है ना वो बड़े चाह के साथ हमने उसकी तैयारी की। उसको हींग लगाई, उसको नमक लगा के हमने कहा कि जनाब क्योंकि सर्दियाँ आ रही हैं सख्त किस्म की, तो इसको ड्राई करेंगे और फिर उसके बाद आस्ता आस्ता करके हम ये खाएंगे। लेकिन मेरी एक रिक्वेस्ट थी अपने इस दोस्त से, जिसका मैं नाम बाद में आपको बताऊंगा। मैंने कहा मैं आऊँगा आपका जो गांव का जो यहाँ तो इसका ये फार्म हाउस है, तो मैंने कहा जो गांव में जहाँ पे आप जो है ना सारा सर्दियों के जो एक डेलिकेसी है जहाँ पे आप इसको तैयार करते हैं, मैं वो आके शॉट ज़रूर बनाऊँगा। लेकिन आपको पता है कि ये मेहमान नवाज लोग हैं और जो भी दोस्त आते चले गए वहाँ से वो दुम्बा कट कट के जो ड्राई मीट था वो कट के जनाब मेहमानों के सामने पेश किया गया। मैं एक दो रोज़ पहले आया तो मैंने फ़ोन किया, मैंने कहा जनाब जाना है, कहने लगा दुम्बा तो मेहमानों की नज़र हो गया। तो मैंने कहा मेरा हिस्सा, कहने आपका हिस्सा मौजूद है, आप उसकी फ़िक्र नहीं करें, लेकिन वो आपको एक साबित फॉर्म में आपको नहीं मिलेगा, पीसेस में आपको मिलेगा। मैंने कहा चलिए ये ठीक है, पीसेस में ही सही, लेकिन हमारे जो लादी का हिस्सा है, क्योंकि अब कुछ दिनों के बाद रमज़ान शरीफ शुरू होने वाला, तो मैं अपने इस दोस्त का अब्बास काकड़ का, उसके कज़न जमील काकड़ का बेहद मशकूर हूँ कि एक बार फिर उन्होंने मुझे यहाँ पे मदऊ किया ताकि हम इस लादी को जो है ना दीदार कर सकें, इसको देख सकें। तो एक नज़र आप भी ज़रा ये देख लें कि लादी ड्राई जो है ये किस तरह की है। ये है लादी ड्राई मीट, इसको दोबारा से नरम किया जाता है और फिर मुख्तलिफ अंदाज में इसकी मुख्तलिफ रेसिपीज़ हैं। मुझे इसका जो शोरबा है जिसमें आप रोटी जो है वो डबो के या उसी मिला के आप खाते, मुझे वो इसका बहुत अच्छा लगता है। इसको अगर फ्राई करें, नरम फ्राई करें तो वो ही बहुत मज़े का होता है। और उसके बाद फिर ये इसके जो पुलाव है जो चावलों में है ये बहुत मज़े, लोग इसको दाल में बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, इसको सब्ज़ी में बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, लेकिन मुझे दाल में ये कभी पसंद नहीं हुआ, बस ये चावलों में या फिर फ्राई करके या फिर ये शोरबा में। तो यहाँ पे खैर वो बन के तो आ गया है, हम उसको नोश करेंगे। ये मेरे साथ रहेगा। हमारा इलाका थोड़ा सा गर्म है, रमज़ान शरीफ वहाँ पे ये ज़रा गर्म इलाकों के लिए नहीं है, ये सर्द इलाकों के लिए, लेकिन मैं फिर भी कुछ ना कुछ तो ज़रूर रमज़ान में जो है इसको मैं खाऊंगा। बहरहाल इसको आप क्लोजली देख लें कि ये है ड्राई। इसमें हमने वो अपना हींग भी लगाई थी, तो अभी भी इसमें उसकी खुशबू आ रही है, तो ये मौजूद है। और थोड़ा सा आप देखेंगे कि आप वेदर जो है का बहुत ही कोयटा का इस वक्त साफ़ सुथरा क्लियर है, तो वो भी आप ज़रा أنا وكافر اليتيم في الجنة كهاتين शॉट देख लीजिए।
लांदी की या खदीद की एक और बात कि इसको ड्राई करने के लिए इसको धूप में नहीं सुखाते हैं, इसको साए में सुखाते हैं, ये ध्यान में रखिएगा। मैं तो इसको मैं अपना गठरी बांध चुका था और मैंने कहा गठरी मेरे साथ जाएगी, लेकिन फिर मैंने देखा कि हमारे बहुत ही अजीज़ दोस्त, नंबर वन पे तो मैं कहूँगा कि हमारे बहुत अच्छे दोस्त, फिर मैं ये कहूँगा कि बहुत अच्छे राइटर, फिर मैं ये कहूँगा कि बहुत अच्छे मेज़बान, और फिर मैं ये कहूँगा कि एक निजी चैनल को कोयटा में और बलूचिस्तान में और जहाँ पे भी अगर उस निजी चैनल को कोई सहारा है, उसको अगर कोई चला रहे, तो मैं बिल्कुल बरमला मैं ये कहूँगा कि वो अमानुल्लाह नासिर साहब हैं। शुक्रिया। तो अमानुल्लाह नासिर साहब, आपका बहुत शुक्रिया। इससे पहले कि हम खाने पे टूट पड़ते तो आपकी आमद हुई, तो मैंने कहा कि आप लांदी के मुतल्लिक या खदीद के मुतल्लिक आप बहुत अच्छा जानते हैं, क्योंकि इसके ऊपर मेरा तो लांदी की बात आती है आपके मुंह में पानी भी आ जाता है। तो मैंने कहा आपसे ज़रा हाल वाल हो कि लांदी की कहानी हमारे कुछ दोस्तों ने तो सुनाई है, लेकिन मैंने कहा कि हम आपसे भी सुनना चाहेंगे, क्योंकि ये आपने ऐसी इस तरह से आपने पूरा फैला दिया है इस सारे गोश्त, और उसके साथ साथ आप कुछ बोलते भी गए। तो अब जो एक्चुअली गाइस, ये बलूचिस्तान का एक ट्रेडिशनल रेसिपी है। जैसे इन लोगों ने बकरे को काट दिया और फिर ये गोश्त जो इन लोगों ने ड्राई करके साए में सुखाया है, तो ये लॉन्ग टाइम के लिए फिर ये मतलब यूजफुल होता है। इसी वजह से ये रेसिपी लोग इधर बनाते। तो आप उस वक्त आपने बोला ऑफ, अभी आप ऑन हो के आप बताइए कि अमानुल्लाह नासिर साहब, ये लांदी क्या है, इसकी क्या तारीख है, क्या हिस्ट्री है इसकी? अच्छा, इसके बारे में एक बात तो मैं ये कहूँ कि मैंने 2 प्रोग्राम्स किए हैं अपने चैनल पे। वैसे हमारे 4 चैनल्स है, एक उर्दू और 3 पश्तो है। तो उसमें जो मैंने आइडिया लिया था, जब आप एक ज़माने में फूड एंड ट्रैवल कर रहे थे, तो हमने उनका आइडिया लिया, ठीक है। फिर ये है कि तकरीबन ये प्रोग्राम अब कोई 18 साल हो गए जो चल रहे हैं, ठीक है। तो उसमें लांदी का जो जिक्र आया है, लांदी के बारे में मैं आपको ये बताऊं कि ये पूरी दुनिया में है। कुछ लोग मछलियों को भी खुश करते हैं, हमारे ठीक जो है? साहिली इलाके हैं, ग्वादर हुआ, जीवनी हुआ, वहाँ पे लोग मछली को अच्छा, सांप को भी खुश किया जाता है वहाँ पे, ये चाइना वगैरह में। मैं कोरिया गया था तो उन्होंने मछलियों का कई लांदी बनाया था। अब मैं आता हूँ हमारी यहाँ का जो लांदी है, ये कॉन्सेप्ट असल में सर्दियों में हमारे जो कान में तरजई है या जो साइबेरिया है रूस में, तो वो रास्ते बंद हो जाते थे। कोई 3-6 महीने जो है ना कोई आमदोरफ्त नहीं होती थी। तो ये सारे इस तरह के तकड़े किस्म के जो दुम्बे होते थे, तकड़े किस्म के, वो ज़बा करते थे कोई 6, 7, 8। एक तकड़ा दुम्बा जो है ना, वो अब्बास जान ने भी यहाँ पे हमने वो उसको ज़बा किया, उसके साथ क्या हुआ वो फिर बात बहुत लंबी कहानी है। जमील का कर्जा भी। अच्छा, असल में लोगों का ये ख्याल है कि ये जो मैंने दुम्बे के साथ इनके साथ वादा किया कि ये हमारा हिस्सा रखना है, लांदी का कोई हिस्सा नहीं होता है, कोई वादा नहीं होता उसका। क्योंकि इस पे कई बार आप यकीन करें डाकू आते हैं, वो घर के तमाम सामान छोड़ के लांदी को चोरी करते हैं, क्योंकि वो लटक रहे होते थे ना। तो वो डाकू जब उसको देख के उसके मुंह में पानी आ जाता था, बाकी वो सोने और पैसों को छोड़ जाते थे, उसको वो ले जाते थे। तो अब मैं आता हूँ इस लांदी पे। वैसे ये जो बड़ा गोश्त है, बीफ जो है, उससे भी ये बनता है, फिर ये बछड़े से भी बनता है, मछली का मैंने जिक्र किया, हर चीज का ये बनता है। लेकिन इसका असल जो चीज है वो है दुम्बा, और दुम्बा तकड़ा किस्म का, ठीक है, कि जिसका कम से कम कोई 10-12 केजी जो है वो पीछे जो लम होता है, जो सफेद चर्बी जो उसकी है, ठीक है ना, वो होना चाहिए। अब इसमें लोगों को ये पता नहीं है कि लांदी से क्या क्या चीजें बनती है, ठीक है। पहले जब दुम्बा ज़बा हुआ, ठीक है, ये जो हमारे चौतेर का इलाका है, ज़ियारत का, ये क्या होता है कि यहाँ पे जितने गांव वाले, ये रिवाज अब भी है, बाकी इलाकों में शायद खत्म हो गया है, वो जो इनका जो स्पेयर पार्ट्स है, ठीक है, सिरी है, पाए है, और उजड़ी है, और कलीजी है, और गुर्दे है, ये जो स्पेयर पार्ट्स है, ये सारे गांव वाले मिला देते, एक बड़े देग में उसको बनाते हैं। क्यों? किसी ने 3 किए, मतलब ज़बा किए, किसी ने 6 किए, किसी ने 8 किए। इन सब का स्पेयर पार्ट्स जो है
وہ یہ ایک تو یہ کہ اتفاق اور اتحاد کی نشانی. جی ہاں. پھر اس کے بعد اس کو دو طریقے سے, جو زیادہ ٹھنڈے علاقے اس میں یہ ہنج نہیں ڈالتے ہیں, جو اس لاندی ہنگ پہ جو ہے, ہنج جو ہے, ٹھیک ہے, یہ ہنج نہیں ڈالتے ہیں, ٹھیک ہے, اس میں سیدھا سادہ جو ہے نا یہ نمک ڈال دیتے ہیں. کچھ لوگ اس پہ مسالہ بھی لگا دیتے ہیں, ٹھیک ہے. پھر اس کا جو ہے نا پہلے تو جو گوشت ہے اس کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے, کچھ لوگ بالکل اس کا کمر کی ہڈی نکال کے, یہ جو ہاتھ ہے اور دستی جو ہے اور پاؤں جو ہے اس کی ہڈیاں نکال کے ران کے, باقی جو ہے نا وہ ایک ہی مطلب وہ جس طرح کوئی مسلح بچھا ہوا ہے رول کر دیتے ہیں, رول کر دیتے ہیں. اچھا, اب اس میں یہ جو اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں نا یہ والی جو ہے, ٹھیک ہے, اس سے شوروا بنتے ہیں. اس میں کچھ بھی آپ نے نہیں ڈالنا ہے, دیگ میں آپ نے پانی ڈالنا ہے اور یہ ڈالنا ہے اور دیگ کا سرا بند کرنا ہے اور رات کو کھول کے روٹی کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے یہ لگانا ہے, ٹھیک ہے. اس میں جو چربی ہے, اب چربی کس طرح ہوتا ہے, جو پچھلی جو چربی ہے اس کو الگ خشک کرتے ہیں, ٹھیک ہے, اور جو اس کے اندر جو وازگا ہم لوگ پشتو میں اس کو بولتے ہیں, ٹھیک ہے نا, اس کو کیا اردو میں مجھے نہیں وہ بھی چربی کا ایک قسم ہی ہے. تب اردو کراتا ہوا ہے, ٹھیک ہے, وازگا اردو کراتا ہوا ہے. نو دا شدی دا بیا وازگا ورتا وائی, وازگا کو اس طرح بچھا کے اس کے اوپر جو ہے وہ اس میں نمک اور یہ چیزیں. ویسے بلوچستان کے جتنے بھی لوگ ہیں مطلب ہمارے یہ پورے کزن ٹائپ ہے, مطلب پٹھانی ہے, بلوچ اور پختون یہ اصل میں ایک ہی قوم ہے. تو دیکھو وہ پشتو میں بھی بات کرتے, جیسے چربی کو وازگا بولتے ہیں پشتو میں اور اردو میں چربی, تو اس کو بول رہے کہ مجھے نا پشتو میں بتاؤ وازگا ڈلوا دیتے ہیں. اچھا, اس کو فولڈ کر کے پھر یہ جو اوجڑی ہے اوجڑی کو صاف کر کے الٹا کر کے پھر وہ اس کے اندر ڈال دیتے ہیں, ٹھیک ہے, اس کو ایسا لٹکا دیتے ہیں, اس کو کہتے ہیں کبئی, ٹھیک ہے نا, اس کو کہتے ہیں چکئی, ٹھیک ہے. اب جو ایک اور چیز رہ گیا ہے, جو کمر کے ساتھ جو چھوٹے چھوٹے گوشت رہ گئے, اس کے لیے پھر ایک انتڑی ہوتی ہے, وہ بالکل وہ غبارے کی طرح جو بچے جو پھلا دیتے ہیں نا لمبی سی نا, اس کے اندر پھر یہ تمام چیزیں نمک مرچ لگا کے اس کو پھر بند کر کے اس کو کہتے ہیں انڈارا, ٹھیک ہے. یہ تمام چیزیں خشک ہوتی ہے. اب یہ جو چکی سے سب سے بہترین جو کام لیا جاتا ہے وہ چکی سے لیا جاتا ہے. وہ کس طرح لیا جاتا ہے, یہ آپ نے جو توے پہ جو ہمارے جو تبئی ہے, ٹھیک ہے نا, تبخی اس کو ہم پشتو میں کہتے ہیں, اس کے اوپر جو بڑی بڑی روٹیاں ہیں چپاتیاں قسم کی, وہ جب عورت جس وقت بناتی ہے, ٹھیک ہے, تو سارے لوگ جو ہے نا آس پاس بیٹھے ہوتے ہیں, تو ٹھیک ہے, وہ جب گرم جو پک گئے تو یہ چکی جو ہے نا اس کو جلدی اس طرح لگا دیتے ہیں, ٹھیک ہے نا. میں آپ سے یہی پوچھ رہا تھا کیونکہ میں نے بہت عرصہ پہلے جب میں نے یہ پروگرام کیا تھا جو ٹریول اینڈ فوڈ کی آپ بات کی تھی, کہ میں اس کا نام بھول رہا ہوں, اور وہ اتنی کوئی لذیذ روٹی ہے. جی میں کیوں نام بھول رہا ہوں, مجھے بھولنا نہیں چاہیے. اس کو غڑ کہتے ہیں. نہیں. اچھا, ایک غڑی بھی کہتے ہیں. غڑی پھر ایسا چیز ہے کہ کسی نے کوئی مراد مانا ہے, ٹھیک ہے, وشلی بھی کہتے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو یہ جو ہے نا یہ ایک مراد کے لیے بھی ہوتا ہے وشلے, ٹھیک ہے نا, یہ مطلب میری کوئی مراد ہے اگر وہ پوری ہو جائے. اور کبئی کی جو مزیدار سی بات ہے نا, وہ جو انگیٹھی لگاتے ہیں, وہ انگیٹھی کے اوپر وہ لٹک رہی اس کے ہیٹ سے, اس کے گرمی سے جو ہے نا وہ. اور اس میں جو اب جو چربی ہے جو پیچھے والی ہے نا, اس کو کیا کہتے ہیں, وہ اگر اس میں آپ ساگ بنائیں, آپ اگر پالک بنائیں اور اس کے ٹکڑے اگر آپ دال میں شامل کریں, یا بذات خود ایک دفعہ لشکری ریسانی صاحب نے جو لاندی کا شوروا کیا تھا, پتہ نہیں آپ تھے یا نہیں تھے, بہرحال انہوں نے ایک شوروا کیا تھا, اس میں صرف وہی جو ہے نا جو چربی تھی نا وہ اس نے شوروا بنایا. تو وہ تو خیر پھر ایسے لوگ ہضم کر سکتے ہیں جو پہاڑوں پہ چڑھنے والے اور گھومنے والے, آپ بھی ہضم کر سکتے ہیں انشاءاللہ. تو یہ جو ہے نا پتہ نہیں ہضم کر سکے یا نہیں کر سکے. نہیں میں اچھا, اس کے روسٹ بھی بنتے ہیں سر. اس کا کچھ لوگ جو ہے نا وہ بہت ٹیکنیکل کام ہے, کیونکہ وہ نرم کرنا پڑتا ہے بہت ٹیکنیک سے نا. پھر اس کا کڑھائی بھی بنتے ہیں. اور آج کل جو ایک خوشحالی کی بات یہ کہ یہ تقریباً 1,00,000, 1.5 لاکھ, 2 لاکھ تک یہ دمبا پہنچ گیا ہے. تو ہر غیرہ مثال کے طور پر نہیں کر سکتا. تو اس کے لیے پھر خوشخبری یہ کہ ہمارے یہاں پہ 2-3 ہوٹلز ہیں,
وہ اب بیچتے ہیں مطلب اچھا کچا بھی بیچتے ہیں کچا تو خیر یا ہمارا سرانان ہو گیا یا کوئٹہ میں بھی ایک دو جگہ لیکن جو بنا کر بیچتے ہیں وہ پھر کیا کرتے ہیں وہ یہ جو آپ کا جو مٹی سے بنا ہوا جو ایک کٹوئی ہوتا ہے ہم لوگ کٹوس کو کٹو یعنی آپ ہانڈی کہہ لیں ہانڈی کا بڑا سائز اس میں پھر یہ ٹکڑے ڈال کے اور پھر آپ ہوٹل میں اگر آپ جو کٹاؤ کا جو ہے اگر آپ اسلام آباد سے پشاور کی طرف سفر کریں نا جی اگر آپ کبھی موٹر وے سے نیچے کی طرف جائیں تو وہاں پہ کچھ شہر ایسے ہیں جو کہ باقاعدہ کٹاؤ وہاں پہ وہ بہت ہی مزے کا گوشت بنتا ہے تو مٹائی فرام انڈیا میرے دوست لائے تھے فائنلی میں نے کھا لیا پورا ختم ہو چکا ہے اور اس کا نام ہے سویٹ نمکین سیسندی بازار لکھنؤ دیکھو بہت ایون مٹائی تھی ماشاء اللہ تھینک یو سراج for this special sweet مٹائی یہ تمام چیزیں جو ہے اب یہ کچھ لوگ اگر آپ نے وہ جو چربی والا حصہ ہے جو پالک میں بنتا تھا یا دال میں بنانا چاہیے تھا وہ اگر آپ نے لاندی میں بنایا تو آپ کو مزہ نہیں آئے گا یہ آپ کو گوشت کی سمجھ کہ بھائی یہ کون سا گوشت سے کیا چیز ہونا چاہیے تو یہ تمام چیزیں اس طرح ہوتی ہے ہمارا ناصر صاحب اس میں سے ایک پیس بھی میں آپ کو نہیں دوں گا چاہے آپ اس کی جتنی بھی تعریف کریں ٹھیک ہے یہ 1 لاکھ سے اوپر کا دمبا تھا جو کہ بیچارہ یہاں تک پہنچا ہے جی ٹھیک ہے تو میں عباس جان کا بےحد مشکور ہوں عباس کاکڑ صاحب کا جمیل کاکڑ صاحب کا بےحد مشکور ہوں اور بہت ہی خوبصورت ان کا یہ جو یہاں پہ فارم ہاؤس ہے یہاں پہ ہمیشہ میں میرے دوست میری فیملی میرے بچے بھی یہاں پہ آتے ہیں بہت زیادہ انجوائے کرتے ہیں اب بس باہر کی آمد ہے تو اس کو میں دوبارہ سے اگر آپ کی اجازت تو میں لپیٹ اگر آپ کی اجازت آپ جیب میں ڈال دیں نہیں میں جیب میں نہیں ڈالنا چاہتا ہوں کیونکہ میرا بھی اسی طرح کا ایک پروگرام ہے میں چاہتا ہوں کہ اس کا بھی تھوڑا سا ایک حصہ ہم ریکارڈ کر لیں میں آپ کے لیے لیکن میں یہ گن کے رکھوں گا گن کے آپ بھی غائب نہیں ہونا یہ آپ یقین کریں کہ انشاءاللہ بس یہ ابھی اور میں نے یہ سنا ہے کہ جس بندے نے لاندی کو چوری کیا اور کھا لیا اس کا پیٹ ضرور خراب ہوگا یہ بھی ایک دوائیاں کھا لیتے ہیں ٹھیک ہو جاتے ہیں لاندی تو گیا نا بہرحال آپ کے حوالے یہ لاندی اور آپ کے پروگرام کے حوالے اور ہم جو ہے نا اب تھوڑی سی دیر کے لیے اٹھیں گے کیونکہ باقی جمیل کاکڑ صاحب بھی آ گئے ہیں باقی دوست بھی آ گئے ہیں اور ہم آپ کا انتظار کرتے ہیں آپ اپنی گپ شپ کریں